बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाजरीन, जो शख्स हर वक्त बावजू रहेगा उस पर जादू का असर नहीं होता। अगर आपके चेहरे पर निशान हों तो लीमू के छिलकों को चेहरे पर मसल देने से ठीक हो जाएंगे। कच्चे फल और कच्ची रोटी खा लेने से जहन कमज़ोर हो जाता है। अगर गुर्दों की पथरी से जान छुड़वानी है तो रोज़ाना गन्ने का रस पी लिया करो। नहाने के बाद सब्ज़ चाय पीने से बदन की कमज़ोरी दूर हो जाती है। जिनको भूख ना लगती हो वो रोज़ाना निहार मुँह केला खाया करें, भूख लगना शुरू हो जाएगी। पानी में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर पीने से पेट की सफाई हो जाती है। निहार मुँह 2 गिलास पानी पीने से इंसान का दिमाग तेज़ हो जाता है। अगर आपके बाल गिरते हैं तो जैतून का तेल सर पर लगाना शुरू कर दें, बाल गिरना ख़त्म हो जाएंगे। सरसों के तेल में नीम के पत्ते जलाकर दांतों पर लगाओ, दांत का दर्द ठीक हो जाएगा। निहार मुँह हवा में लंबी लंबी सांसें लेने से दिल की कई बीमारियां कम हो जाती हैं। ब्लड प्रेशर कम रहने लगे तो चुकंदर खाने से ठीक हो जाएगा। गन्ने की गंडेरियां चूस लिया करें, इससे रुका हुआ पेशाब खुलकर आता है। निहार मुँह शहद का 1 चम्मच खा लेने से उम्र में इजाफ़ा हो जाता है और जिस्म को ताकत मिलती है। खाना खाने के बाद थोड़ी सी अजवाइन खाने से मोटापा दूर हो जाता है। नज़र को बेहतर करने के लिए शकरकंदी खाना निहायत मुफीद है। जब आप मुस्कुराते हैं तो आपके बदन में तवानाई कई गुना बढ़ जाती है। अगर आप पैदल चलने से पहले अंजीर का 1 दाना खा लें तो इससे आपके घुटनों में बहुत ताकत पैदा हो जाती है। गाय का गोश्त ज़्यादा इस्तेमाल करने से दिल के वाल बंद हो जाते हैं। गर्म दूध में ज़ाफ़रान मिलाकर पीने से सीने की बलगम दूर हो जाती है। दांतों का काम आंतों से मत लो, यानी खाते वक्त हर निवाले को कम से कम 33 बार ज़रूर चबाया करो। जिनको खुशक खांसी हो वो रात को सोते वक्त गरम गरम दूध में 1 चम्मच देसी घी डालकर पिएं, खुशक खांसी दूर हो जाएगी। अंडा खा लेने से जिस्म की कमज़ोरी दूर हो जाती है। हाफ बॉयल अंडे की जर्दी जिस्म में खून पैदा करती है। बैठकर पानी पीने से दिल के वाल कभी बंद नहीं होते और घुटने हमेशा तवाना रहते हैं। 7 अदद किशमिश लें और सूरत फातिहा 7 बार किशमिश पर पढ़कर दम कर लें। 40 रोज़ ये अमल करें, इंशाअल्लाह हाफ़ज़ा तेज़ हो जाएगा। मीठी चीज़ें सेहत और ख़ूबसूरती के लिए जहर से कम नहीं। खूबसूरती को बढ़ाने के लिए रोज़ाना कम अज़ कम 5 अंजीर ज़रूर खाया करो। पेशाब को ज़्यादा देर तक रोके रखने से गुर्दों की बीमारी जल्दी घेर लेती है। नारियल का खालिस तेल चेहरे पर मल लेने से चेहरे के दाने ख़त्म हो जाएंगे। खड़े होकर या लेटकर पानी पीने वाला बंदा बहुत जल्दी कमज़ोरी का शिकार हो जाता है। जामुन की लकड़ी लेकर इसको अपने घर में जलाकर धुनी दें, इससे कीड़े मकोड़े घर से भाग जाते हैं। पेट में दर्द शुरू हो जाए तो उल्टा लेटने से कुछ देर में आराम आ जाता है। हमेशा नीम गर्म पानी पिया करें,
زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے چہرے پر جھریاں آ جاتی ہیں اور معدہ جلدی خراب ہو جاتا ہے۔ کانوں کے اندر خارش کا ہونا یادداشت کمزور ہونے کی علامت ہے۔ جو لوگ اپنے چہرے کو ہمیشہ تر و تازہ رکھنا چاہتے ہیں وہ ہلدی استعمال کیا کریں۔ کھیرے کا رس پتھری نکالنے میں مدد کرتا ہے۔ کریلے کے رس میں چینی ملا کر پینے سے خونی بواسیر میں فائدہ ہوتا ہے۔ ہری مرچ کی چٹنی روزانہ استعمال کرنے سے چہرے کی چھائیاں دور ہو جاتی ہیں۔ کھانے کے بعد تقریباً 12 منٹ پیدل چل لینے سے شوگر متوازن رہتی ہے۔ سانس کی تنگی ہو یا کھانسی کا مسئلہ، ہلدی، ملٹھی، سونف تینوں 2-2 گرام پانی میں 1 کپ میں ابال کر چھان لیں اور شہد سے میٹھا کر کے دن میں 3 بار استعمال کریں۔ سردی، نزلہ، کھانسی اور زکام، سانس کی تنگی سب کے لیے بہترین قہوہ ہے۔ کیلا خشک کھانسی، گلے میں خراش اور زبان کے چھالوں کے لیے بہت مفید ہے۔ جمائی روکنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ دودھ میں شہد مکس کر کے چہرے پر لگانے سے چہرہ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ کنگھا کرنے سے دماغ فریش رہتا ہے، پریشانی دور ہوتی ہے اور بلغم ختم ہوتی ہے۔ پیشاب کی جلن کے لیے روزانہ 1 چمچ سفید زیرہ ٹھنڈے پانی کے ہمراہ استعمال کریں۔ ناریل کے تیل میں لیموں کا رس شامل کر کے روزانہ ہونٹوں پر لگاؤ، ہونٹ گلابی ہو جائیں گے۔ لہسن چبانے سے خون کی کمی دور ہوتی ہے۔ مثانے کی کمزوری ہو جائے تو پانی زیادہ پینے سے کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ دانتوں کا کھٹا پن ہو تو روزانہ بادام کھانے سے کھٹا پن دور ہو جاتا ہے۔ موٹاپا کم کرنا ہے تو گندم کی روٹی کھایا کریں۔ انڈے کا ابلا ہوا پانی ضائع مت کرو بلکہ چہرے کو دھو لو، جھریاں غائب ہو جائیں گی۔ اگر پیشاب قطرہ قطرہ کر کے آنے لگے تو 1 پاؤ انگور ہر روز کھا لو۔ کھانے میں روزانہ کالی مرچ کا استعمال کرنے سے پیٹ میں گیس نہیں بنتی۔ روزانہ ورزش کرنا فالج کے خطرے کو کم کرنے میں بے حد مددگار ہے۔ شوگر کے مریض لہسن ضرور استعمال کیا کریں۔ یہ بدن میں انسولین کی مقدار کو توازن رکھتا ہے، کافی حد تک شوگر کنٹرول رکھتا ہے۔ کمر کا درد ہو تو سونف کے چند دانے گرم دودھ میں ڈال کر پی لیا کریں۔ کئی سالوں تک کمر کا درد نہیں ہوتا۔ خواتین کے اندر کمزوری اور خون کی کمی ہو جائے تو روزانہ کھجوریں کھایا کریں۔ اگر مچھروں سے بہت زیادہ تنگ ہیں تو ادرک کے رس کا گھر میں سپرے کرو۔ ہمیشہ بھوک رکھ کر کھانا کھانے سے زندگی بھر شوگر کا مسئلہ نہیں ہوتا اور گرم کھانا کھانے سے پرہیز کیا کرو۔ رات کے وقت چاول تو بالکل کم کھائیں کیونکہ یہ موٹاپے کا سبب بنتے ہیں اور انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ جو لوگ ہمیشہ بخار سے بچے رہنا چاہتے ہیں وہ چنے کی دال زیادہ استعمال کیا کریں۔ چنے کی دال بخار کو دور ہی رکھتی ہے۔ اگر مثانے کی کمزوری ہو جائے تو پانی زیادہ پینے سے کمزوری دور ہو جاتی ہے۔